बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अब मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में लंदन से खुश आमदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। मरीम नवाज की लाहौर में वापसी, जाली इनकलाब सरकारी वसाइल के साथ लॉन्च कर दिया गया है। मरीम की लॉन्चिंग के पीछे कौन है, इसकी तफसील आज के इस प्रोग्राम में आपके सामने रखेंगे। और फिर मरीम को कौमी एयरलाइन के अमले ने प्रोटोकॉल क्यों दिया, निगरान हुकूमत ने सरकारी मशीनरी मरीम के लिए क्यों वक्फ की, ये हुक्म कहाँ से आ रहे हैं, इसकी कहानी से भी पर्दा उठाएंगे। और फिर मरीम को अबू ज़हबी में महंगा सोने का ताज किसने पहनाया, इस ड्रामे से भी पर्दा उठ गया है। और फिर मरीम नवाज के नवाज शरीफ के बारे में झूठ पकड़े गए, तबसरे शुरू हो गए और ये झूठ क्या हैं, इसका भी आज के इस प्रोग्राम में मुकम्मल अहाता करेंगे। और फिर हुकूमत ने इमरान खान पर कातराना हमले के मंसूबे को सरकारी सतह पर कबूल कर लिया और ये एतराफ़ किस हुकूमती शख्सियत की तरफ से किया गया। और नून लीग के खाकान बागी ग्रुप में मरीम की लॉबी का अहम लीडर भी शामिल हो गया है। ये लीडर कौन है, इसका नाम भी आपको बताएंगे। और व्यूअर्स, ये जो जाली इनकलाब है, इस इनकलाब से पहले इमरान खान को माइनस करने का प्रोग्राम और हुकूमत की तरफ से भोंडा एतराफ़ क्यों किया जा रहा है, इससे भी आज के इस प्रोग्राम में पर्दा उठाएंगे। लेकिन सबसे पहले आपको ये बताएं कि पाकिस्तान में हाउस ऑफ शरीफ से सिर्फ जाली काम की आप तवक्को कर सकते हैं। जाली कतरी खत, जाली डीड्स, जाली मनी ट्रेल, जाली हुकूमत, जाली मैंडेट और अब जाली इनकलाब भी पाकिस्तान में दाखिल हो गया। बल्कि ये कहा जाए कि एक जाली इनकलाब को लॉन्च कर दिया गया, मरीम नवाज को लॉन्च कर दिया गया तो गलत नहीं होगा। सरकारी वसाइल का बेतरीक इस्तेमाल किया जा रहा है। पाकिस्तानी कौम बोल पड़ी है। ये मरीम कौन है भाई, इसके इस्तकबाल के लिए वसाइल कहां से आ रहे हैं। ये निगरान हुकूमत की तमाम मशीनरी लाहौर एयरपोर्ट क्या कर रही है। ये कौम के पैसे से चलने वाली कौमी एयरलाइन किस हैसियत से मरीम को प्रोटोकॉल दे रही थी। तमाम निजी चैनल्स को मरीम के इस्तकबाल के लिए सिर्फ पीटीवी की लाइव कवरेज दिखाने की एक इंस्ट्रक्शंस जारी की गई। किसने मजबूर किया। मेरी जो पाकिस्तान में मुख्तलिफ चैनल्स के हेड से बात हुई, जो न्यूज़ रूम में न्यूज़ गैदरिंग करते हैं, जो पीसीआर में बैठते हैं, जो इंस्ट्रक्शन स्टैंडिंग ऑर्डर्स थे कि मरीम का पहला शॉट और आखिरी शॉट आपने लाजमी दिखाना है। और पाकिस्तान की टीवी स्क्रीन्स पर इस जाली इनकलाब को दिखाने के लिए कौम का कितना पैसा दिया गया, यह 28 जनवरी की शाम में व्यूअर्स, जब पाकिस्तानी कौम बिलाखिर बोल पड़ी है, जिसे देने के लिए हुकूमत के पास फूटी कौड़ी नहीं है। वज़ीर आज़म की भतीजी और ऑनलाइन इनकलाब के मौजिद नवाज शरीफ साहब लंदन में बैठकर अपनी हुकूमत पाकिस्तान में कायम करना चाहते हैं और उन्होंने एक मकसद के तहत मरीम नवाज को पाकिस्तान भेजा। एक प्लान बनाया गया है जिसे ये इनकलाब का नाम दे रहे हैं ना, असल में ये जनाजा है नून लीग का और पीडीएम का, जिसे पाकिस्तान की अवाम आइंदा इलेक्शन में अपने कंधों पर उठाकर कब्रिस्तान में छोड़कर आएगी और हमेशा के लिए इनकी सियासत जो है पाकिस्तान से खत्म हो जाएगी। एक काम फिर आज दूसरा भी हुआ। मरीम के लिए गैर मामूली सिक्योरिटी का इंतजाम किया गया था। दर्जनों पुलिस एहलकार सड़क के दोनों तरफ मौजूद थे। एक प्रोटोकॉल दिया गया। पाकिस्तान की आवाम यह भी पूछती है कि किस हैसियत से मरीम, जिसके ऊपर केसेस थे और वो कोई ऐसा काम करके पाकिस्तान वापस नहीं आई, एक जमात से उसका ताल्लुक है, एक मरूसी किरदार है, लेकिन उसे स्टेट लेवल का प्रोटोकॉल पंजाब के अंदर दिया गया है। आपको याद होगा कि इससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों से जो प्रोटोकॉल था, जो सिक्योरिटी थी, वो छीन ली गई। जमान पाक की सिक्योरिटी, फिर केपी की जो सिक्योरिटी दी गई थी बनिंगाला के अंदर, वो भी वापस लेने के हवाले से खतूत जो है वो लिखे गए। लेकिन दूसरी तरफ मरीम नवाज को सिक्योरिटी जो है वो दी जाती है। और फिर मरीम औरंगजेब की तरफ से एक स्टेटमेंट जारी किया गया और उन्होंने इस जाली इनकलाब को असली इनकलाब बनाकर पेश किया। वो ये कहती हैं कि लोग अपनी मर्जी से लाहौर एयरपोर्ट पहुंचे हैं, हमारी तरफ से कोई कॉल नहीं थी। हालांकि 1.5 हफ्ता पहले मैं आपको यहां से खबरें दे रहा था कि एक हजार वर्कर को असाइन किया गया है। एमएनएस, एमपीएस को कहा गया है कि मरीम आ रही है, लिहाजा एक बड़ा इस्तकबाल हमने करना है। बैनर्स 1-2 दिन में तैयार नहीं होते, बल्कि ये वो प्लानिंग थी जो मरीम खुद बैठकर लंदन में कर रही थी कि जब मैं पाकिस्तान जाऊं तो एक तासुर दिया जा सके कि जनाब मरीम कौम की बेटी इनकलाब लेकर, बरतानिया से इंपोर्टेड इनकलाब लेकर जो है वो आपके दरमियान आ चुकी है। एक और भी ये काम किया गया है। मरीम के साथ बरतानिया से इनकी पूरी टीम आई है और ये वही लोग हैं जो नवाज शरीफ के लेफ्ट राइट पे मौजूद होते हैं और इसलिए थे
کہ جناب مریم کو باقاعدہ لانچ کرنا ہے، فیسیلیٹیٹ کیا جا سکے پاکستان کے میڈیا کے اندر، اور پھر خبر جو ہے وہ رکنی نہیں چاہیے۔ جو تصویریں میں دیکھ رہا تھا، جو ویژولز باہر آئے، جہاں پر پاکستان مسلم لیگ نون کی قیادت بھی پہنچی ہے، وہاں پر بہت سارے صحافی باقاعدہ طور پر ایئرپورٹ لاؤنج کے اندر جا چکے ہیں ان ویڈیوز کے اندر۔ اس سے ایسا لگتا ہے کہ باقاعدہ طور پر یہ مینج کیا گیا تھا کہ کس ٹیلی ویژن چینل کے رپورٹر کو وہاں پر پہنچانا ہے۔ جیو کے رپورٹرز وہاں پر موجود تھے، کچھ لوگ یہاں سے بھی گئے، پھر اس کے ساتھ ساتھ سما ٹی وی کے رپورٹرز بھی وہاں پر موجود تھے، اور پھر اندر جہاز کے اندر سے ویڈیوز بنا کر باہر بھیجی جا رہی تھی کہ دیکھو مریم نواز جو ہے پاکستان میں واپس آ گئے۔ ویورز، ایک اور بھی کام ہوا ہے، اس جعلی انقلاب کی جعلی شہزادی کو ابو ظہبی میں ایک اس کو سونے کا تاج جو ہے وہ پہنایا گیا ہے۔ جس قوم کے بچوں سے دودھ چھین لیا جائے، جس قوم سے ایک وقت کی روٹی کا نوالا جھپٹ لیا جائے، جس قوم کو اپنے لوٹے ہوئے قرضوں کی ادائیگی کے لیے غنڈہ ٹیکسوں اور مہنگائی کا بم گرا دیا جائے، اس قوم کی آنکھوں کے سامنے مستقبل کے اقتدار کے خواب دیکھنے والی مریم کو ابو ظہبی میں سونے کا تاج پہنایا جا رہا ہے۔ یہ قوم کے زخموں پر نمک پاشی ویورز نہیں تو اور کیا ہے، یعنی قوم کی غربت کا اور حالات کا مذاق اڑایا جا رہا ہے۔ اور پھر ویورز آپ کو یہ بتا دیں کہ اس تاج کا انتظام مریم کی گھر کی ملازمہ مریم اورنگزیب نے کیا تھا۔ انہوں نے پاکستانی پیسے سے دبئی کی ڈمی شخصیت کو یہ تاج ارینج کر کے دیا تاکہ مریم کو ابو ظہبی ایئرپورٹ پر پہنچا کر یہ تاثر دیا جائے کہ عوام مریم سے محبت کرتی ہے، مگر یہ کوئی عام آدمی نہیں تھا، یہ ان کا اپنا زر خرید ابو ظہبی ایئرپورٹ تک اس شخص کو پہنچایا جاتا ہے، اندر تک جو ہے وہ رسائی دی گئی، اور یہ ویڈیو بھی مریم اورنگزیب کی طرف سے پاکستانی میڈیا کو بھجوائی گئی۔ اور آج جو میڈیا مینجمنٹ کی ذمہ داری تھی وہ مریم اورنگزیب صاحبہ کی تھی۔ آج جو مریم نے خطاب کیا اس کے کچھ پوائنٹس میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، کیونکہ ایسا لگ رہا تھا کہ الفاظ نہیں ہیں، کوئی پالیسی نہیں ہے، صرف شکریہ ادا کیا جا رہا ہے۔ صرف اوپننگ سیریمنی تھی، لانچنگ سیریمنی تھی جعلی انقلاب کی، جو آج ہم نے لاہور میں یہ مناظر دیکھے۔ مریم اورنگزیب صاحبہ تقریباً 4 ماہ چھٹیاں گزارنے کے بعد اب لاہور پہنچی ہیں، جہاں پر ان کا کارکنوں کی طرف سے استقبال کیا گیا، یعنی ایک گروپ سے انہوں نے خطاب کیا، اور وہ کیا کہتی ہیں کہ آپ کے قائد نواز شریف صاحب جو ہیں وہ آپ کے لیے سلام ایک تو بھیجا ہے انہوں نے، اور پھر وہ آپ سے ملنے کے لیے بہت ہی بے چین ہے، وہ جلد آپ کے درمیان ہوں گے۔ پاکستان کو ترقی دینے والے نواز شریف کو بار بار حکومت اور ملک سے نکالا گیا۔ نواز شریف، شہباز شریف اور کارکنوں کا شکریہ جنہوں نے مجھے پارٹی کی نئی ذمہ داری سونپی ہے، یہ صرف اور صرف نواز شریف نے سونپی ہے، شہباز شریف نے نہیں سونپی، اور پھر کارکنوں سے تو پوچھا بھی نہیں گیا ہوگا، بلکہ آپ نے آ کر ان کو بتایا ہے۔ پھر وہ یہ بھی کہتی ہیں کہ میں اب پورے پنجاب کے دورے کروں گی، الیکشن جب بھی ہوں گے نواز شریف دوبارہ اقتدار میں آ کر ملک کی حالت سنواریں گے۔ انہوں نے الیکشن کی ویورز مقررہ تاریخ کا اعلان تو نہیں کیا، بلکہ یہ ضرور کہا کہ جب بھی ہوں گے۔ اب یہ کب ہوتے ہیں اس پر میں باقاعدہ ایک سٹوری کر چکا ہوں، اور مزید تفصیلات اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے بھی رکھوں گا۔ اور پھر مریم کی طرف سے یہ بھی کہا گیا کہ نواز شریف کے خلاف سازش کے تمام کردار آج کہاں ہیں، ان کا انجام کیا ہوا، ہم نے انتقام نہیں لیا، لیکن وہ اللہ کے غضب کا نشانہ بن چکے۔ پھر مجھے یہ بھی احساس ہے کہ ملک میں روٹی، آٹا، بجلی اور گیس مہنگی ہے، مگر میرا وعدہ ہے کہ نواز شریف آپ کو اس مشکل سے ضرور نکالیں گے۔ جلد نواز کی قیادت میں یہ ملک آگے بڑھے گا۔ اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ نواز شریف آئے گا تو ملک کے حالات بہتر ہوں گے، تو شہباز شریف کیا کر رہا ہے؟ اسحاق ڈار جس کے آپ نے چرچے اور جس کی تعریفوں کے پل باندھے، وہ کیا کر رہا ہے؟ پھر وہ یہ بھی کہتی ہیں، اور یہ سب سے بڑا ہائی لائٹ تھا ان کی گفتگو کا، کہ بھئی ہم سے 9 ماہ کا آپ نے حساب نہیں لینا، ہم بہت جلدی اقتدار میں ہوں گے، اور پھر عمران خان کے 3.5 برسوں کا اس سے ضرور جو ہے وہ حساب لیں گے۔ اب عمران خان باقی زندگی روئے گا، اور پھر اسحاق ڈار پر یقین رکھو وہ معیشت کو مشکل سے ضرور نکالے گا۔ اور اس سے پہلے ایسی ہی باتیں اسحاق ڈار صاحب کر رہے تھے۔ جب تمام تدبیریں الٹی پڑ گئی تو انہوں نے اسی میں اپنی خیریت سمجھی کہ جناب پاکستان کیونکہ کلمے کے نام پر بنا، اسی لیے اس کو کچھ نہیں ہوگا، ہم یہی بات عوام کے سامنے رکھ دیں گے، اسلام کو، ریلیجن کو استعمال کریں، اور لوگ جو ہیں وہ آپ پر تنقید نہیں کریں گے۔ آج ایسی ہی باتیں مریم اورنگزیب صاحبہ بھی کر رہی ہیں۔ ویورز، نواز شریف صاحب کے بارے میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ بہت زیادہ بےتاب ہیں پاکستان آنے کے لیے، لیکن آج اگر آپ پاکستان مسلم لیگ نون کے تازہ ترین بیانات سنیں تو طلال چودھری نے یہ کہا کہ جناب 9 منٹ کی بات ہے، آپ آ کر بیٹھیں، ہمارے سے بات چیت کریں تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ کیا کہنا چاہ رہے تھے کہ نواز شریف صاحب کی واپسی پر آپ سرنڈر کر دیں۔ آپ کو یاد ہوگا اس سے پہلے پاکستان کے طاقتور حلقوں نے یہ پیغام
इमरान खान तक आरिफ अलवी साहब के जरिए पहुंचाया कि नवाज शरीफ की वापसी के ऊपर आप रजिस्टर नहीं करेंगे। आज नून लीग पूरी की पूरी ये कह रही है कि खुदा के लिए पीछे हट जाओ और नवाज शरीफ को वापस आने दो, तो हम तमाम मामलात जो हैं वो ठीक कर लेंगे और आपकी बात जो है वो मान लेंगे। लेकिन इमरान खान के सामने जो ऑप्शंस रखे जा रहे हैं कौमी हुकूमत के, टेक्नोक्रेट हुकूमत के, और इसके साथ साथ दीगर जो ऑप्शंस जो लोगों के ज़रिए पहुंचाए जाते हैं, खान साहब डट के खड़े हैं और वो कहते हैं कि मैं इनसे किसी सूरत भी समझौता नहीं करूंगा। अगर इमरान खान इक़्तिदार में आने के लिए इतना ही ज़्यादा वो बेताब होते तो कब का ये समझौता हो चुका होता। आज जिस तरह मुकदमात बनाए जा रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के ऊपर, ये मुकदमात कभी भी ना बनते। इसीलिए झुकाने के लिए ये हथकंडे जो हैं इस्तेमाल किए जा रहे हैं और नून लीग के लोगों ने आज इस चीज़ को कंफर्म भी कर दिया। व्यूअर्स, एक और भी बड़ा अजीब सा वाक़या हुआ है और ये पाकिस्तान की हुकूमत की तरफ से ऑफिशियली इसको एंडोर्स कर लिया गया। खान साहब ने ये कहा था कि मेरे ऊपर हमला हो सकता है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि आसिफ अली जरदारी इसमें मुलव्विस हैं, जो चौथा नाम है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यानी आसिफ अली जरदारी ने किसी दहशतगर्द तंजीम को हायर कर लिया है और ये काम दे दिया गया। फिर उन्होंने ये भी कहा कि इसके पीछे पाकिस्तान के ताकतवर जो लोग हैं वो उनकी सहूलतकारी मौजूद है। ये सब कुछ हो गया। इसके बाद अब पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह इसे नया रंग देकर इसे किसी दूसरी तरफ मोड़ते हुए इसका सरकारी सतह पर इतराफ़ कर रहे हैं कि कौन हमला कर सकता है इमरान खान के ऊपर। राना सनाउल्लाह ने कहा कि इमरान खान को मुतनब्बे करना चाहता हूं कि आपके खिलाफ कुछ गैर मुल्की एजेंसियां कार्रवाई कर सकती हैं। लंदन से जो बयान जारी हुआ वो ये भी कहते हैं कि जरदारी साहब पर कत्ल की साजिश इमरान खान का मुखालफिन के खिलाफ प्रोपेगेंडा है। इमरान खान को मुतनब्बे करना चाहता हूं कि आपके खिलाफ कुछ गैर मुल्की एजेंसियां कार्रवाई कर सकती हैं। एजेंसियों का अंदाज़ा होगा कि इसका इल्ज़ाम तो पहले ही इमरान खान कुछ अफराद पर लगा रहा है, तो लिहाजा इस मौके को इस्तेमाल किया जाए। फिर वो ये भी कहते हैं कि ऐसा बयान इमरान खान की ज़िंदगी के लिए ख़तरा बन सकता है। फिर उन्होंने 26 नवंबर का हवाला दिया और वो ये कहते हैं कि 26 नवंबर को भी इमरान खान की जान को पड़ोसी मुल्क की एजेंसी से ख़तरा था। यानी वो भारत की बात कर रहे हैं। रॉ चाहती है कि इमरान खान पर हमला हो, पैनिक क्रिएट हो और फिर इसका फ़ायदा जो है पाकिस्तान में कुछ ताकतों को पहुंचेगा। अब ये कोई और बात नहीं कर रहा। इमरान खान जो रोज़ाना पाकिस्तान के सामने, पाकिस्तान की अवाम के सामने अपने कत्ल की साजिश के हवाले से इंकशाफात करते हैं, प्लान सी का उन्होंने हवाला दिया, 4 लोगों की वो बात की, जरदारी साहब उसमें मुलविस पाए गए बकौल खान साहब के, और फिर वो ये भी कहते हैं कि पीपल्स पार्टी को इसका जवाब देना होगा और अगर मेरी जान को कुछ हुआ तो ये ताकतें मुलविस होंगी। आज मुल्क का जो वफाकी वज़ीर दाखिला है वो इस बात का ऐलान कर रहा है सरकारी सतह पर कि कुछ ताकतें इमरान खान के ज़िंदगी को ख़त्म करना चाहती हैं और 26 नवंबर की तारीख मौजूद है जब इमरान खान की ज़िंदगी को रॉ से ख़तरा था। फिर जहां पर इमरान खान को माइनस करने की प्लानिंग बाकायदा की जा रही है, एक गोलियों से हमले हो रहे हैं तो दूसरी तरफ लफ्ज़ों से हमले और फिर कुछ ख्वाहिशात का इजहार किया जा रहा है। शाह महमूद कुरैशी साहब ये कहते हैं कि मरीम को रात को नींद नहीं आती कि इमरान खान पाकिस्तान की सियासत से माइनस क्यों नहीं हो जाता। शहबाज शरीफ साहब ने भी बाकायदा एक स्टेटमेंट जारी किया कि आसिफ अली जरदारी के हवाले से जो बयानात इमरान खान की तरफ से आए गैर जिम्मेदार हैं और यकीनन आप तो माजी में एक दूसरे को लाड़काना की सड़कों पर घसीटने की बात करते थे, तो आज आप एक दूसरे के दिफा में आमने सामने आ गए और हाथों में हाथ डालकर इमरान खान के खिलाफ जो है बयान जारी कर रहे हैं। फिर व्यूअर्स, इसके साथ साथ जो लफ्जी गोलाबारी की गई और जिन लोगों ने ख्वाहिशात का इजहार किया, शहबाज शरीफ माजी में कह चुके कि कौमी हुकूमत बनाओ, इमरान खान को साइड पर रखकर तमाम जमातें मिलकर मुल्क को इस जो बहरान है उससे निकालेंगी, इसमें इमरान खान को हम शामिल नहीं करेंगे। यानी पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी जमात है, आप उसके मैंडेट से डर कर, सहम कर उसे माइनस कर देना चाहते हैं। आज ढिठाई मैं इसे कहूँगा मौजूदा हुकूमत की, और उन्होंने इस मंसूबे को ऑफिशियली इंडोर्स कर लिया है और एतराफ़ कर लिया। और वो क्या कहते हैं, अता तारड़ साहब ने इमरान खान साहब के हवाले से ये कहा कि सियासत से माइनस नहीं होंगे, पाकिस्तान में इस्तेहकाम नहीं आने देंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को बुरा भला मत कहा जाए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को पीटीआई ने तैनात किया है। जब इमरान खान की मर्जी नहीं चलती तो इदारों को गालियां देते हैं। मजीद जोर देकर यह भी कहा कि इमरान खान जब तक सियासत से माइनस नहीं होंगे ये पाकिस्तान में इस्तेहकाम नहीं आने देंगे। इमरान खान माइनस होंगे तो माशी इस्तेहकाम भी आएगा
اور سیاسی استحکام بھی آئے گا۔ مریم نواز عمران خان کو سیاست سے آؤٹ کرنے کے لیے آ رہی ہیں، خیر وہ آ چکی ہیں، اور اگر کسی میں دم خم ہے تو اپنے زور بازو پر ان 33 حلقوں کے اندر اتر کے دکھاؤ اور مقابلہ کر کے عمران خان کا دکھاؤ، اور اپنی لیڈر کو کہو جا کر کہ اگر اس میں ہمت ہے تو عمران خان کو چیلنج کرے کہ میں تمہیں 33 حلقوں میں ہرا کر دکھاؤں گی۔ آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ عمران خان کہاں پر سٹینڈ کرتا ہے اور مریم نواز جو ہیں وہ کہاں پر سٹینڈ کرتی ہے۔ جو لوگ پیرا شوٹرز ہوتے ہیں نا، جیسا عطا تارڑ صاحب ہیں، ان کی سیاست بیانات کے ذریعے زندہ رہتی ہے، چاپلوسی کے ذریعے زندہ رہتی ہے، تو آپ کو یہ کام بہت اچھا آتا ہے، آپ یہ کام کرتے رہیں اور عمران خان کی آپ فکر مت کریں۔ عمران اپنا راستہ خود بنائے گا اور اس راستے پہ پاکستان کی عوام جو ہے وہ دونوں طرف سے کھڑی ہوگی، وہاں پر کوئی پروٹوکول نہیں ہوگا۔ جب عوام کا پروٹوکول ہوتا ہے نا تو تمام جو سرکاری پروٹوکول ہیں وہ ہٹ جاتے ہیں۔ آپ کے انقلاب کو سرکاری پروٹوکول میں آج جاتی عمرہ پہنچایا گیا۔ عمران خان کو کسی پروٹوکول کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر عطا تارڑ صاحب زمان پاک چلے جائیں تو آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ انقلاب کسے کہتے ہیں۔ ویورز آپ کو یہ بتائیں کہ ایک اور لیگی رہنما نے یہ اعتراف کر لیا ہے، اور شاہد خاقان عباسی کے بعد محمد زبیر بھی اپنی ہی حکومت پر برس پڑے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ، اور آپ کو معلوم ہوگا کہ محمد زبیر صاحب جو ہے نا وہ مریم نواز کے ترجمان ہیں، اور مریم نواز نے ان حالات میں محمد زبیر کے ساتھ کھڑی رہی جب ان کی ویڈیوز منظر عام پر آئی۔ انہوں نے کہا کہ یہ ان کا اور اللہ کا معاملہ ہے، لیکن یہ میرے ترجمان رہیں گے۔ اب وہ مریم نواز کے اس شخص کو جو مریم نواز جن کو سپورٹ کر رہی تھی، یعنی اسحاق ڈار، ان کے خلاف انہوں نے بیان دیا۔ انہوں نے کہا کہ جو جتنے بھی انتظامات اب کیے جا رہے ہیں، جو فیصلے آج کیے جا رہے ہیں، اگر پہلے کر لیے جاتے تو شاید اس وقت ملک کے حالات جو ہیں مختلف ہوتے، IMF کی شرائط مان لی جاتی تو معیشت کے حالات بھی بہتر ہوتے۔ شاہد خاقان عباسی کا عمران خان کے بیانیے سے بھی اتفاق ہے، اور وہ کیا کہتے ہیں کہ عمران خان کے بیانیے سے اتفاق میں کرتا ہوں، فواد چودھری، شہباز گل اور اعظم سواتی کی گرفتاری کی حمایت نہیں کرتا، ثبوت کے بغیر گرفتاریوں کی روایت نہیں ہونی چاہیے۔ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ معاملات کے پیچھے حقائق تلخ ہوتے ہیں، لیکن میں بتا نہیں سکتا، حقائق جاننے کے لیے کمیشن بننا چاہیے۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ خیبر پختونخوا کہ گورنر کو الیکشن میں تاخیر کی بات کہنے کا حق نہیں ہے، آئین کے مطابق 90 روز میں الیکشن ہونے چاہیے، انتخابات نہ ہونے کا کہنا آئین کے ساتھ غداری ہوگا، نفی ہوگا۔ اور ویورز آپ کو یہ بتا دیں کہ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ کوئی ایسی وجہ نظر نہیں آتی کہ اکتوبر میں عام انتخابات نہ ہو، الیکشن کا خرچ اتنا بڑا نہیں کہ معیشت پر اثر ڈالے، اور کوئی جماعت قومی اسمبلی کے ضمنی الیکشن لڑنے میں سنجیدہ نہیں ہے۔ شاہد خاقان عباسی نے یہ بھی کہا کہ ماضی میں اگر کچھ نظیریں ایسی موجود ہیں، 2008 میں بے نظیر کی شہادت کے بعد الیکشن ملتوی ہوئے تھے، اور قومی اسمبلی کے ضمنی الیکشن کرانے کا اس وقت کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ایک بہت بڑی رقم ہوگی نا، اور نقصان ہوگا، کیونکہ 33 حلقوں میں پاکستان تحریک انصاف جو سب سے بڑی جماعت ہے وہ تو نہیں جائے گی۔ پھر آپ کس طرح جسٹیفائی کر سکیں گے ان تمام انتخابات کو؟ اور یہی بات جو ہے وہ کرتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں شاہد خاقان عباسی صاحب۔ ویورز آپ کو یہ بتائیں کہ فواد چودھری صاحب کو 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے کوئی ٹیسٹ وغیرہ کروانے ہیں اور فون ریکور کرنا ہے، کوئی اور بھی اس کے علاوہ کوئی ڈیٹا ریکور کرنا ہے۔ ایک فون کا فرینزک ہو چکا، لیپ ٹاپ میں کس سے رابطے میں تھے، ای میل چیک کریں گے وغیرہ وغیرہ، یہ تمام ہتھ کنڈے جو اپنائے جا رہے ہیں۔ فواد چودھری کو پہلے روز اگر آپ نے دیکھا ہونا تو سفید کپڑا ڈال کر، ہتھ کڑیاں لگا کر عدالت میں پیش کیا گیا۔ اصل میں وہ سفید کپڑا ان کے کالے سیاہ کرتوتوں کے اوپر ڈالا گیا تھا کہ شاید سفید کپڑے سے وہ کرتوت جو ہیں اور جو ہتھ کنڈے ہیں وہ شاید کہیں سفید نظر آئیں، لیکن اب آج جو میں نے ویژولز دیکھے، اب وہ سفید کپڑا کالا ہو گیا، یعنی ان کے کرتوت اتنے سیاہ تھے کہ اس کپڑے کا رنگ بھی جو ہے وہ کالا ہو چکا ہے۔ ویورز جو مرضی آپ کر لیں، عدالتوں کو انٹروین کرنا پڑے گا، چونکہ جب ایک غیر قانونی اور آئینی اقدام کو آپ شیلٹر پرووائڈ کرتے ہیں جسمانی ریمانڈ دے کر اور بات نہیں سنتے، یعنی پاکستان کی عوام نا یہ سوال اب کر رہی ہے، اور یہ ایک ایسا سوال ہے جس کا جواب اگر نہیں آتا تو پھر ہم تو یہی کہیں گے نا کہ عدالتیں بھی کمپرومائز ہو گئی، کہ 2 گھنٹے آپ فیصلہ محفوظ کر کے چیمبر میں چلے جاتے ہیں، کس سے بات کرتے ہیں؟ ہے کوئی جواب کسی کے پاس؟ اگر آپ نے دلائل سن لیے ہیں تو آپ کہہ دیں کہ جناب 2 روز کے لیے ہم ان کے حوالے کرتے ہیں، وہاں پر کون سا کوئی آپ نے آئین اور قانون کے بڑے بڑے ریفرنسز دینے ہیں، کوئی آرڈر شیٹ لکھوانی ہے؟
लेकिन चैम्बर्स में फैसले होते हैं, कौन लोग आकर मिलते हैं अदालतों के अंदर, किससे आप बातचीत करते हैं। पाकिस्तान की अवाम इतनी बेवकूफ़ नहीं है, उन्हें मालूम है कि कुछ ताकतें फवाद चौधरी की तज़हीक चाहती हैं, उसे जेल की सलाखों के पीछे देखना चाहती हैं, हथकड़ियाँ लगाकर उसे पेश किया जाता है। पाकिस्तान के अंदर बगावत के मुकदमे में, चाहे वो कोई आम आदमी हो, कोई सियासतदान जिसका ताल्लुक किसी भी सियासी जमात से हो, ये मुकदमे दायर नहीं होने चाहिए, क्योंकि बगावत नहीं है। एक शख्स खड़ा होकर पार्टी का तर्जुमान बन के वो बात बता रहा है आपको कि हम इलेक्शन कमीशन के बारे में क्या सोच रखते हैं। आज पाकिस्तान में ट्रेंड चल रहे हैं मुंशी के, रोक सके आप? कहाँ है पाकिस्तान का कानून? फिर कानून सबके लिए एक होना चाहिए ना। आप पूरे पाकिस्तान को 22 करोड़ आवाम को पकड़ के अंदर कर दें कि जनाब ये इलेक्शन कमीशन को मुंशी कहता है पाकिस्तान की आवाम, तो फिर कानून जब तक एक नहीं होगा तो हर शख्स के लिए कानून का मजाक इसी तरह बनता रहेगा और लोग आपको बुरा भला कहेंगे और अदालतों को भी बुरा भला कहेंगे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को इंटरवीन करके इसका ज़रूर नोटिस लेना चाहिए। एक जमात को टारगेट किया जा रहा है सियासी तौर पर। व्यूअर्स, ये आज का हमारा शो था। अपने कमेंट्स भेजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।